बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। आपका लाइफ पार्टनर कैसा होना चाहिए या किस किस्म का लाइफ पार्टनर आपके साथ सूट करेगा बज़रिया इल्म नजूम यानी कि स्टार्स की रोशनी में। आपको कैलकुलेशन का एक तरीका बताऊंगा जिससे ये मालूम होगा कि आपका स्टार क्या है, प्लस उसी तरीके से आपके लाइफ पार्टनर का स्टार भी मालूम होगा कि उसका स्टार क्या है। मिसाल के तौर पर अगर कैलकुलेशन से ये मालूम होता है कि आपका स्टार एरीज बनता है और आपके लाइफ पार्टनर का स्टार लिब्रा बनता है, तो एरीज और लिब्रा की केमिस्ट्री शादी के हवाले से कैसी रहेगी, कैलकुलेशन का तरीका आपको बता रहा हूं, आप उसको गौर से समझिए। आप चलते हैं कैलकुलेशन की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अबजद कमरी का टेबल है, ठीक है, ये मैंने बना लिया है। अच्छा, इसमें हर हरूफ के नीचे उसके अदद मौजूद हैं, आप इसको देख सकते हैं। बिलफर्ज ये टेबल आपको कंफ्यूज कर रहा है या आपको इसमें इजी नहीं लग रहा, आप गूगल पे चले जाइए, वहाँ से जाके अबजद कमरी लिखिए। जो टेबल आपको ज़्यादा इजी लगे वो आप डाउनलोड कर लीजिए, उसकी पिक्चर ले लीजिए ताकि कैलकुलेशन आप बेहतर तरीके से कर सकें। इसमें बेसिक अबजद कमरी है, अबजद कमरी बुनियाद है, अगर यहीं से आपने मिस्टेक कर ली तो तमाम कैलकुलेशन गलत हो जाएगी। अच्छा, अब आते हैं दूसरी तरफ। ये तरतीब के साथ मैंने तमाम बुर्ज लिख दिए हैं, 1 से लेके 12 तक बुर्ज हैं। एरीज, टॉरस, जेमिनी, कैंसर, लियो, वर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो, सेजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस और पाइसेस, ये तमाम बुर्ज हैं और ये तरतीब के हिसाब से, इसकी ज़रूरत भी आपको पड़ेगी, ठीक है। अब आ जाते हैं सबसे पहले अपनी कैलकुलेशन की तरफ। अच्छा, मैंने तमाम चीज़ें आपके लिए पहले से लिख रखी हैं, उसकी वजह यह है कि एक तो मैं आपको समझा सकूं, दूसरी एक बात यह कि वीडियो लंबी ना हो, इसलिए मैंने सब चीज़ें पहले से लिख दी हैं। अच्छा, नाम लेने के आदाद निकालने का जो तरीक़ेकार है वो ये तरीक़ेकार है। कैलकुलेशन क्या है? सबसे पहले मैंने एक फ़र्ज़ी नाम लिया, जैसे फ़र्ज़ी नाम मैंने लिया मोहम्मद शाहिद इमरान खान। अब ब्रैकेट के अंदर मैंने लिखा है ज़ात पात हसब नसब नाम का हिस्सा नहीं होते, तो आपने ये जो लफ्ज़ खान है ये नाम के आदाद में शामिल नहीं करना। इसी तरीके से लोग कुरैशी, सैयद, मलिक वगैरह वगैरह नाम के साथ लगाते हैं, तो वो नाम का हिस्सा नहीं होते, आपने इसको शामिल नहीं करना। अब मैंने मोहम्मद शाहिद इमरान को अलहदा लिख लिया। पहले सबसे पहले मैंने मोहम्मद के अदद हरूफ अलहदा किए, फिर शाहिद के हरूफ अलहदा किए, फिर इमरान के, क्योंकि ये नाम बड़ा है और कैलकुलेशन में मिस्टेक ना हो जाए इसलिए मैंने तमाम चीज़ों को अलग करके लिखा है। तो अबजद कमरी के अंदर देखिए, अबजद कमरी के अंदर मीम के जो अदद हैं वो 40 हैं, इसी तरह हे के अदद जो हैं वो 8 हैं, ठीक है। इसी तरह मीम के फिर 40 हैं और दाल के 4 हैं। इसी तरीके से आप अबजद कमरी के टेबल को सामने रख लीजिए और हर हरूफ के नीचे उसके आदाद को लिखते जाइए। तो मोहम्मद के अदद को मैंने अलग लिखा, शाहिद के अदद को अलहदा लिखा और इमरान के अदद को अलहदा लिखा। मोहम्मद के टोटल अदद 92 बनते हैं, ठीक है। शाहिद के तो टोटल अदद 310 बनते हैं। इसी तरीके से इमरान के जो अदद हैं वो 361 बनते हैं। फिर मैंने इन तीनों अदद को जो है ना वो प्लस किया, जब प्लस किया तो ये टोटल बनते हैं 763। ये शाहिद, मोहम्मद शाहिद इमरान के अदद बनते हैं 763। फिर आगे आपने इसको 12 से डिवाइड करना है। अच्छा, यहाँ ये सवाल पैदा होता है तो 12 क्या है? 12 असल में आपके जो है ये जो बुर्ज हैं ये आपके 12 बुर्ज हैं, तो 12 बुर्ज होने की वजह से आपने इसे 12 से डिवाइड करना है, ना कि 13 से, ना कि 11 से, क्योंकि बुर्ज 12 है। तो 763 को हमने 12 से डिवाइड किया। जब 12 से डिवाइड करेंगे तो इसमें जो बाकी बचता है वो 7 बचता है। आप इसको कैलकुलेटर पे भी कर सकते हैं, प्लस इसको मैनुअली भी कर सकते हैं। तो ये जो 7 है ये असल में बुर्ज का नंबर है। अब आपने इसमें तरतीब में गए, आपने इसमें देखा कि 7वें नंबर पे बुर्ज मेज़ान बनता है, ठीक है। तो इसी तरीके से मोहम्मद शाहिद इमरान का जो बुर्ज है वो बुर्ज मेज़ान है, बाकी 7 बचा तो 7वें नंबर पे बुर्ज मेज़ान आता है, ठीक हो गया। मैंने जो पहला नाम लिया था वो मोहम्मद शाहिद इमरान है, ये बिलफर्ज मैंने आपको समझाने के लिए लिया था। आपने जब भी किसी का बुर्ज निकालना है वो नाम माए वालदा यानी कि अपना नाम और वालदा का नाम दोनों के आदाद को जमा करके बुर्ज निकलेगा। मैं आपको एक मिसाल और दे देता हूँ। जैसे मैंने फर्जी एक नाम इस्तेमाल किया अब्दुल वहाब, इनकी वालदा का नाम सैयदा अफशा है,
تو سب سے پہلے میں نے عبد الوہاب کے عدد لیے. عبد الوہاب کے عدد کو حروفوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے ابجد قمری کے ٹیبل کو سامنے رکھا اور تمام حروفوں کو اس کے عدد کے مطابق نیچے لکھ دیے. دیکھیے یہ ابجد قمری ہے. اب عین کے عدد 70 ہیں, میں نے 70 لکھ دیے. اسی طرح بے کے عدد 2 ہیں, اسی طرح دال کے عدد 4 ہیں, الف کا 1 عدد بنتا ہے, لام کے عدد 30 بنتے ہیں, واو کے عدد 6 بنتے ہیں, ہے کے عدد 5 بنتے ہیں, الف کا عدد 1 بنتا ہے, بے کے عدد 2 بنتے ہیں. اسی ترتیب سے ہر حروف کے نیچے میں نے اس کا عدد لکھا تاکہ میری کیلکولیشن میں کوئی مسٹیک نہ ہو. ٹھیک ہے, جب میں نے ان تمام اعداد کو پلس کیا تو یہ ٹوٹل بنتے ہیں 121. ٹھیک ہے, یہ 121 ہوئے صرف عبد الوہاب کے عدد. اب آتے ہیں ہم سیدہ افشاں کی طرف. تو سیدہ افشاں جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ کو ذات پات حسب نسب کچھ نہیں لینا, تو لفظ سیدہ کو میں نے ہٹا دیا, یہ نام کا حصہ نہیں ہے, اور میں نے صرف افشاں کو لیا. تو افشاں کے حروف کو میں نے علیحدہ علیحدہ کر کے لکھا. ٹھیک ہے, پھر اس کے نیچے میں نے اس کے اعداد لکھے ابجد قمری سے دیکھ کے, ان کو ٹوٹل کیا تو یہ ٹوٹل بنتا ہے 432. اب 432 ہو گئے والدہ کے نام کے عدد, 121 ہو گئے اس بیٹے کے نام کے عدد. ان دونوں کو جمع کیا تو یہ ٹوٹل بنتا ہے 553, 553. اور اسی طریقے سے فارمولے کے تحت 12 سے اس کو ڈیوائیڈ کیا. اب جب 12 سے اس کو ڈیوائیڈ کیا, یہاں میں نے کیلکولیشن کی 12 سے اس کو ڈیوائیڈ کرنے کی, تو اس میں جو باقی بچتا ہے وہ باقی بچتا ہے 1. اب آ جائیں آپ اسی ٹیبل کے اوپر. یہ ٹیبل ہے برجوں کا. اب اس میں پہلے نمبر پہ ہے وہ برج حمل ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ عبد الوہاب والدہ سیدہ افشاں کا جو برج بنتا ہے وہ ایریز بنتا ہے, برج حمل. آپ نے پورا نام مائے والدہ کے لینا ہے. ٹھیک ہے, جیسے میں نے عبد الوہاب لیا, اگر بالفرض اس میں ہوتا کہ عبد الوہاب قریشی یا ملک عبد الوہاب یا سید عبد الوہاب, تو پھر آپ نے وہ ملک سید قریشی نہیں لینے, نام نسل حسب نسب نہیں لینا, صرف عبد الوہاب کو لینا. جیسے اگر کسی کے نام کا جس طرح میں نے کہا باقی 1 بچتا ہے یا باقی 7 بچتا ہے یا باقی کوئی بھی ڈیجٹ آ رہا ہے, اگر بالفرض کوئی ڈیجٹ نہیں آتا, وہ پورا ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے, تو کیا ہوگا؟ دیکھیں باقی صفر مطلب کچھ نہیں بچا, تو اس صورت میں برج ہوت لیا جائے گا, یعنی کہ 12واں برج لیا جائے گا. اب جیسے بالفرض ہے, میں نے ایک مثال لی ہے کہ اگر کسی کے نام کے عدد 552 بنتے ہیں, 552, جب اس کو آپ 12 سے ڈیوائیڈ کریں گے تو یہ پورا ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے, اس کے لاسٹ میں کچھ چیز نہیں بچتی. اگر کسی نام میں کوئی چیز نہ بچے تو پھر آپ نے اس میں 12واں برج برج ہوت کو لینا. ٹھیک ہے, اس پوائنٹ کو لازمی یاد رکھیے, کیونکہ بعض اوقات کسی کے نام کے حروف کچھ ہوتے ہیں, کسی کے کچھ ہوتے ہیں, عدد بعض اوقات پورے ڈیوائیڈ نہیں ہوتے اور بعض اوقات پورے ڈیوائیڈ ہو جاتے ہیں. تو پورا ڈیوائیڈ ہو جائے, 0 آ جائے, تو وہ برج ہوت بنے گا. ایک اہم بات کو نوٹ کر لیجئے, جس طرح میں نے عبد الوہاب مائے والدہ سیدہ افشاں لیا, اسی طریقے سے یہ لڑکے کے نام کا برج ہو گیا. اسی طریقے سے آپ نے لڑکی کے نام کا بھی برج نکالنا ہے, جیسے سیدہ سارہ والدہ سمیرہ. اس طریقے سے پھر اسی طرح سیدہ سارہ کے عدد لیں گے, پھر اسی طرح سمیرہ کے عدد لیں گے, اس کو دونوں کو ملا کر ان کا برج نکالیں گے. تو وہ جو برج بنے گا, پھر یہ 2 برج آپس میں بتائیں گے کہ اگر اس لڑکے عبد الوہاب اور سارہ کی اگر شادی ہو جائے گی تو ان کی زندگی آپس میں کس طریقے سے رہے گی. اچھا, بالفرض کوئی چیز آپ کو سمجھ میں نہیں آئی ہو کیلکولیشن کے حوالے سے, کسی حروف کے حوالے سے, تو آپ جو ہے نا وہ مجھے کامنٹ کیجئے, میں جیسے ممکن ہو سکے گا آپ کو جو ہے نا اس کا جواب دے دوں گا. ٹھیک ہے, تو یہ ایک مختصر سی کیلکولیشن ہے, سمجھانے میں تو یہ خیر مجھے اس میں زیادہ وقت لگا. اگر آپ اس کو کیلکولیٹر پہ کریں گے تو بہت ایزی ہو جائے گا اور آسانی سے آپ کر سکیں گے, کہ بشرط کہ ابجد قمری آپ کے سامنے ہو اور اسٹارز کا جو ٹیبل ہے سیریل کے ساتھ وہ بھی آپ کے سامنے ہو, تو انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ حل ہو جائے گا.